अस्सलाम वालेकुम फाइसेस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते का एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्च लेकर। फाइसेस ये हफ्ता 6 अक्टूबर से शुरू होकर 12 अक्टूबर तक चलेगा। हफ्ते के आगाज़ में पहले 2 दिन 6, 7 और 8 को पिछले हफ्ते का ही तसलसल चलता रहेगा, लेकिन 9 अक्टूबर को वीनस द लॉर्ड ऑफ लव एंड केयर, द लॉर्ड ऑफ रोमांस, द लॉर्ड ऑफ रिलेशंस आपके यहाँ नेगेटिव पैच से निकलकर पॉजिटिव सेक्टर में दाखिल हो जाएगा। अभी तक वो 8वें घर में था और 8वें घर में बहुत अच्छा नहीं होता, तो पिछले हफ्ते तक बल्कि 8 अक्टूबर तक हम आपको रिलेशनशिप सेक्टर में मनाही कर रहे थे कि आपको निकाह, मंगनी, प्रपोज, मोहब्बत में कमी कमज़ोरी ये लाहक रहेगी। लेकिन अब क्योंकि वो 9वें घर में दाखिल हो जाएगा और वहाँ वो अच्छा खासा ताकतवर है और वहाँ वो मरकरी के साथ है, तो उम्मीद ये है कि अब आपको रिलेशनशिप में थमने, ठहरने, एहतियात करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और इस नेचुरल फ्लो के साथ ही आप रिश्तेदारी की खुशियाँ, कामयाबियाँ, तरक्की, इज़्ज़त रिश्तेदारी में हासिल कर पाएंगे। 9 अक्टूबर के बाद रिश्तेदारी के पैगाम, रिश्ता अज़दवाज का भेजना मुस्बत रहेगा। जिन बहन बेटियों की शादी पिछले हफ्तों को होते होते रुक गई थी वो रिवर्स होगी और सेटल होते हुए नज़र आ रही। मोहब्बत में भी जो कंप्लेन कर रहे थे रोमानवी ज़िंदगी में कि आपसी शकूक बढ़ रहे हैं, आपस की फ्रैंकनेस कम हो रही है, ज़हनी हम आहंगी में कमी आ रही है, वो भी 9 अक्टूबर से रिजॉल्व होती हुई नज़र आ रही। बात इतनी नहीं है फाइसेस, वहाँ मरकरी भी है और 9वें घर में मरकरी स्टूडेंट्स के लिए उम्दा तरीन होता है, आला तरीन। 9वां घर हायर एजुकेशन का और मरकरी जहन का सितारा, मरकरी जहानत का सितारा, जहनी जरखेजी का सितारा फ्यूलिंग कर रहा है वहाँ पर। पिछले ही हफ्ते दाखिल हुआ है मरकरी, 4 अक्टूबर को ही तो 9वें घर में दाखिल हुआ, ये उसका पहला वीक है और मरकरी और वीनस दोनों मिलकर रिलेशंस को भी निभाएंगे, आला तालीम को भी निभाएंगे। हायर एजुकेशन, हर ही तरह की हायर एजुकेशन के स्टूडेंट्स मरकरी की इस 9th हाउस की पोजीशन को कैश कर सकते हैं। नॉट ओनली द हायर एजुकेशन बट क्रिएटिव पाइसेस भी, राइटर्स भी, इमेजिनेटिव पाइसेस भी, जो ख्यालात से अपने आइडियाज़ निकालते हैं, डिज़ाइनिंग करते हैं, आइडियाज़ ढूंढते हैं, इवन ख्वाब तक सच्चे आएंगे या ख्वाबों की तरफ तवज्जो माइल होगी पाइसेस आपको मरकरी के 9वें घर में जाने की वजह से। अच्छे और बुरे की तमीज़ बहुत कर पाएंगे। मरकरी के 9वें घर में जाने की वजह से अब आपको चीट करना आसान नहीं रहेगा। एंड तमाम वो लोग जो पाइसेस नहीं हैं, अगर वो सुन रहे हैं तो जब इस वक्त वो पाइसेस से राब्ता करेंगे किसी भी काम के लिए, मतलब उनका वास्ता पाइसेस से पड़ेगा, तो पाइसेस आपको परफेक्ट एंड परफेक्शन डिमांड करते हुए नज़र आएंगे। अगर अब आपका बॉस, आपके वालिद या आपका एडमिनिस्ट्रेटर पाइसेस है तो अब आपकी कमियों को वो माफ़ नहीं करेगा। अब वो ध्यान करेगा कि आप कहाँ गलती कर रहे हैं और वो उसे पॉइंट आउट भी कर देगा। उसकी पहले जहाँ पाइसेस 10 सवालों में किसी अमर की तह तक पहुँचा करते थे, अब वहाँ पर 5 सवालों से ही पहुँच जाएंगे और ये उनका IQ लेवल, उनकी काम की रफ्तार को भी बढ़ाएगा। अगर दिन में 4 काम ख़त्म करते थे, अब वो दिन में 8 काम ख़त्म कर पाएंगे। इसका मतलब ये हुआ कि अगला 1 महीना उनकी मसरूफियत में इजाफा रहेगा और इस मसरूफियत के इवज़ रिवॉर्ड्स भी डबल हो जाएंगे, चाहे वो लव रिवॉर्ड्स हों, चाहे वो थिंकिंग रिवॉर्ड्स हों, प्लानिंग रिवॉर्ड्स हों, एजुकेशनल रिवॉर्ड्स हों। तो ये 2 प्लैनेट तो 9th हाउस में। लेकिन सूरज अभी भी आपके 8वें घर में है, तो फैसला करते हुए हिचकिचाहट अभी भी रहेगी और मार्स भी आपके 8वें घर में है और ये भी वहाँ पर कोई बड़ा मुस्बत नहीं है, लेकिन सूरज और मार्स दोनों आपस में मिल जाने से कुछ नेगेटिविटी बहरहाल बैलेंस होगी। लॉर्ड ऑफ होल सोलर सिस्टम अगर 8वें घर में हो तो मार्स की कमी को, मार्स की कमज़ोरी को दूर करता है। तो इसका फ़ायदा क्या होगा? अगर कोई ज़रूरी काम के लिए, तिजारत के लिए, किसी मुआहदे के लिए बैरून मुल्क जाना हो तो जा सकते हैं, लेकिन एहतियाती तदाबीर करके जा सकते हैं, क्रॉस चेक करके अपने डॉक्यूमेंट्स को और अपनी अवेलेबल रिसोर्सेज को।
اندھا دھند اعتماد کرنا ابھی بھی اپنے اس میں بزنس پارٹنر میں ابھی بھی سمندر پار اپنے کولیگز کے ساتھ اندھا دھند اعتماد کرنا ابھی بھی منع ہے، لیکن اگر کرنا پڑ جائے تو سورج تھوڑا فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے، جس کی وجہ سے آپ سمندر پار سفر کرنے کے ایلیجبل ہیں، کر سکتے ہیں۔ جوپیٹر آپ کے 10th ہاؤس میں بہت اچھا نہیں، لیکن پھر بھی آپ کے کیریئر کو سپورٹ کرے گا، آپ کے لیے نئے جاب، آپ کے لیے گورنمنٹ جابز، آپ کے لیے آپ کی توقعات یا لک فیکٹر یا آپ کی جو ڈریم جابز ہیں ان کی طرف توجہ یا کامیابی کی سے ہمکنار کرے گا۔ سیٹن کیونکہ آپ کے 11th ہاؤس میں ہے، سو یہ اعلیٰ ترین پوزیشن ہے سیٹن کی، اور اس کی وجہ سے بہرحال جب تک سیٹن 11ویں گھر میں اب آپ کی خوشیوں کو کم نہیں کرنا چاہتا، سیٹن کچھ مہینوں کے بعد 12ویں گھر میں جائے گا، یہ یاد رکھیے گا۔ بہرحال تفصیل ابھی بیان نہیں کر رہا ہوں۔ سیٹن جب تک 11ویں گھر میں ہے، سڈن گینز کے سب سے طاقتور امیدوار آپ ہیں۔ بٹ کوائن ہو، پرائز بانڈز ہوں، اسٹاک ایکسچینج ہو، انویسٹمنٹس ہوں، جہاں جن کمپٹیشنز میں آپ انویسٹمنٹس کر سکتے ہیں ان میں انویسٹمنٹ کرنا سود مند ثابت ہوگا، لیکن وہ انویسٹمنٹ مئی 2020 سے پہلے ہوں۔ سیٹن کا 11th ہاؤس میں ہونا اچانک کسی منافع کی اطلاع بھی دے رہا ہے، اچانک کسی آفر کی اطلاع بھی دے رہا ہے۔ سو لانگ ٹرم پلانٹ جوپیٹر اور سیٹن دونوں ہی فی الحال آپ کے لیے اچھے۔ شارٹ ٹرم پلانٹس میں سے وینس اور مرکری اچھا، مارس اور سن ذرا کمزور۔ اب ان اعتبار سے ہم سم اپ کرتے ہیں کہ کن لوگوں کو زیادہ فائدہ۔ اسٹوڈنٹس کو بہت فائدہ، سمندر پار ہجرت کرنے والوں کو بہت فائدہ، نئی جاب کے حصول والے لوگوں کے لیے بہت آسانیاں، گورنمنٹ کے جاب کے لیے اپلائی کرنے والوں کے لیے سہولت اور آسانیاں، خوش بختی کے عوض اچانک کامیابی ملنا یہ آسان، منافع کا بڑھ کر ملنا یہ آسانی، اچانک چھکا لگنا یہ آسانی، یہ بہرحال چیزیں آپ کے ساتھ ساتھ چل رہی ہیں۔ اب یہ کوئی بھی پاسز ہو زندگی کے کسی بھی شعبے سے ریلیٹڈ ہو، وہ ان فیسلٹیز کو اگلے ہفتے تک یوز کر سکتا ہے۔ اگر وہ یوز کرے گا تو یہ ٹائم سپورٹ اچھی خاصی گروتھ کی وجہ بنے گی۔ جو لوگ کمزور ہیں، ذرا پائسز اور کوششیں زیادہ کرتے ہیں، کامیابی کم ملتی ہے، تو انہیں ٹرملین یا ایکوا میرین فی الحال پہننا چاہیے۔ ساتھ میں سورہ شمس اور سورہ بقرہ کی آخری آیت، سورہ شمس ونس اے ڈے اینڈ سورہ بقرہ کی آخری آیت 13 ٹائمز ان اے ڈے اس ہفتے پڑھنا بہت مفید رہے گا، اور اس کی وجہ سے جو نیگیٹیوٹی آف سن اینڈ مارس ہے وہ ریکور ہو جائے گا۔ وائٹ کلر پہننا لکی ثابت ہوگا، اسکائی بلو پہننا بھی لکی ثابت ہوگا۔ اسکائی بلو سے نکلتے ہوئے تمام شیڈ جو نیچے وائٹ تک آ جائیں، اسکائی بلو اینڈ پھر اس سے لو بلو، پھر بالکل ہلکا سا بلو اینڈ دین وائٹ، وہ سب آپ کو راس آئے۔ ایکوا میرین اینڈ ٹرملین آپ کے لیے اچھا ہے۔ روبی بھی پہن سکتے ہیں، روبی بھی بہت اچھا رہے گا، وہ بھی فرینڈلی ہے، آپ کے لیے مثبت رزلٹس دے گا۔ امید کرتا ہوں یہ انفارمیشن اس ہفتے کے وقت کے سلوک کو سمجھنے کے لیے کافی ہوگی۔ ٹائم بیہیویئرز اچھے انداز سے، آج گلا میرا ساتھ نہیں دے رہا تھا، لیکن آپ کی محبت مجھے کھینچ لائی اور میں نے یہ رپورٹ آپ کے سامنے رکھ دی۔ اب بات کو زیادہ لمبی نہیں کرتے، اگلے ہفتے تک کے لیے اب اجازت دیجیے۔ جاتے جاتے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگلے ہفتے اس سے زیادہ انفارمیشن کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا۔ اللہ نگہبان۔